बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों। हर इंसान की ये ख्वाहिश होती है कि वो हमेशा तंदुरुस्त रहे और उसको कभी मोहताजी का सामना ना करना पड़े। और यही वजह है कि मुसलमान जब भी दुआ मांगते हैं तो वो अल्लाह से मोहताजी से बचने की दुआ भी लाजमी मांगते हैं। आज की वीडियो में हम आपके लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत के एक सिफाती नाम का बहुत ही लाजवाब और पावरफुल वजीफा लाए हैं। इसकी बरकत से इंशाअल्लाह आप हर तरह की मोहताजी से महफूज रहेंगे। आपको कभी किसी से सवाल करने की नौबत नहीं आएगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत का ये सिफाती नाम कौन सा है और इसका वजीफा आपने कैसे करना है, इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। प्यारे भाइयों, याद रहे कि मोहताजी की कई सूरतें हैं। बाज़ औक़ात इंसान माली हालात की वजह से इस कदर बेबस हो जाता है और इस बात का मोहताज हो जाता है कि उसे अपनी जरूरत के लिए सवाल करना पड़ता है, और यूं बंदा किसी दूसरे का मोहताज होता है कि वो उसकी मदद करे। इसी तरह मोहताजी की एक सूरत जिस्मानी है कि जब इंसान किसी माजूरी वगैरह की वजह से जिस्मानी तौर पर कमजोर या माजूर हो जाता है तो यूं भी बंदा दूसरों के आसरे पर होता है, उन दूसरों की मदद का मोहताज रहता है। प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, मोहताजी बहुत ही बुरी है। मोहताजी चाहे जैसी भी हो, इंसान को लाचार कर देती है और इंसान को अपनी हर जरूरत के लिए दूसरों की मदद की जरूरत होती है। वैसे ही तो नहीं कहा गया कि तंदुरुस्ती हजार नेमत है। जब इंसान तंदुरुस्त व तवाना होता है तो वो अपना हर काम खुद करता है, खाता है, पीता है, काम काज करता है और जिंदगी से लुत्फ अंदोज होता है। लेकिन यही इंसान जब बीमार हो जाता है, माजूर हो जाता है, चारपाई पर लग जाता है, तो ये इंसान दूसरों का मोहताज हो जाता है, न कोई काम काज कर पाता है और हर चीज के लिए दूसरों का मोहताज हो जाता है। इसीलिए चाहिए कि अल्लाह ताला से हर किस्म के मोहताजी से हिफाजत की दुआ मांगी जाए। और हमारा आज का ये वजीफा मोहताजी से हिफाजत के लिए ही है, जो अकाबरीन का बतलाया हुआ वजीफा है। इस वजीफे को अपनी जिंदगी का मामूल बना लीजिए, इंशाअल्लाह आपकी हर तरह की मोहताजी से हिफाजत होगी। चलिए चलते हैं अपने आज के वजीफे की जानिब, जो मोहताजी से बचने का बहुत ही खास और मुजर्रब वजीफा है। याद रहे कि यह वजीफा अल्लाह ताला के जिस सिफाती नाम का है वो सिफाती नाम है अल अजीजु। इस वजीफे का तरीका यह है कि आपने रोजाना नमाज फजर के बाद इस इस्म मुबारक को 41 मरतबा पढ़ना है। अव्वल व आखिर आपने दुरूद पाक लाजमी पढ़ना है। 3, 5 या 7 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें और इसके बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत के सिफाती नाम को 41 मरतबा पढ़ें। आप अल अजीजो को भी पढ़ सकते हैं और या अजीजो भी पढ़ सकते हैं, जैसे आपको आसानी हो इस तरीके से पढ़ें। चूंकि यह वजीफा नमाज फजर के बाद का वजीफा है, इसलिए जरूरी है कि नमाज की पाबंदी की जाए, खासतौर पर फजर की नमाज की पाबंदी करें और फजर की नमाज के बाद इस वजीफे को अपना मामूल बनाएं। इंशाअल्लाह हर तरह की मोहताजी से आपकी हिफाजत होगी, और न सिर्फ आपकी मोहताजी से हिफाजत होगी बल्कि आपको इस अमल की बरकत से इज्जत भी हासिल होगी, लोगों के दिलों में आपकी मोहब्बत पैदा होगी। प्यारे भाइयों, अल अजीजों का मफहूम यह है कि सबसे ज्यादा इज्जत वाली जात सिर्फ अल्लाह ताला ही की जात है। यह इस्म जलाली है और इसके आदात 94 हैं। इसे हमेशा पढ़ने वाला बाइज्जत रहता है और दूसरों पर गालिब रहता है। याद रहे कि अल अजीज सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की सिफत है। यह इस्म इज्जत से मुश्तक है, जिसका मतलब कुव्वत और गलबा है। बाज़ सूफिया का कौल है कि अजीज से मुराद वो जात है जिसका मकाम इतना आला और अरफा हो कि जिसका हुसूल नामुमकिन हो और अवाम उन्नास के फहम से बालातर हो।
اور اس کا ادراک ممکن نہ ہو، نہ وہ ذات مادی آنکھوں سے دیکھی جا سکے اور نہ ہاتھوں سے چھوئی جا سکے۔ اسی لیے ذات کو عزیز کہا گیا ہے۔ صفت عزیز کا غلبہ مثبت معنوں میں ہے، جبکہ صفت جبار کا غلبہ نفی کے معنوں میں ہے۔ صفت عزیز کے غلبے میں محبت ہے، جبکہ صفت جبار میں جبر وابستہ ہے۔ یاد رہے کہ اس اسم الہی کے بہت سے خواص اور بہت سے وظائف بتلائے گئے ہیں، تو آئیے آپ کو اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام کے کچھ مزید وظائف بھی بتاتے ہیں، تاکہ آپ اپنی ضرورت کے مطابق جو وظیفہ کرنا چاہیں کر سکیں۔ ایک بزرگ کا قول ہے کہ اگر اسے فجر کی سنتوں اور فرضوں کے درمیان 41 بار روزانہ 40 دن تک پڑھا جائے تو اس کے اثرات جلد ظاہر ہو جائیں گے۔ ہر حال میں غالب رہنا، زندگی کے ہر پہلو میں دوسروں پر غالب رہنے کے لیے یا اللہ یا عزیزو کا ورد بہت ہی مفید ہے، یعنی ان دو ناموں کو ملا کر کثرت کے ساتھ ان کا ورد کیا جائے۔ اکابرین کے مطابق یہ اسم عہدہ اور منصب کی بحالی کے لیے بہت مؤثر ہے، لہٰذا اگر کوئی ملازم اپنے عہدے یا منصب سے معطل ہو جائے یا اسے نکال دیا جائے یا اس کی ترقی روک دی جائے تو اس صورت میں اسے چاہیے کہ اس اسم کو 21 دن تک روزانہ 7000 مرتبہ پڑھے۔ وہ انشاءاللہ اپنے منصب پر بحال ہو جائے گا۔ اگر ترقی رکی ہو تو وہ بھی مل جائے گی، اور منصب کی بحالی کے علاوہ عزت کی بحالی کے لیے بھی اس عمل کو بتایا گیا ہے۔ فرمایا اگر کوئی شخص اپنی کسی بری حرکت کی وجہ سے دوسروں کی نظروں میں ذلیل و خوار ہو گیا ہو تو اسے اپنی عزت بحال کرنے کے لیے اس اسم کو روزانہ 94 بار 40 دن تک پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اس کی عزت پہلے کی طرح بحال ہو جائے گی۔ ایسے ہی اگر کوئی عورت اپنے خاوند کی نظروں میں ذلیل و خوار ہو تو وہ اس اسم کو ہر نماز کے بعد 40 دن تک 564 مرتبہ روزانہ پڑھے، انشاءاللہ وہ اپنے خاوند کی نظروں میں نہایت عزت والی اور محبوب بن جائے گی۔ اسی طرح کابرین کا کہنا ہے کہ صبح کی نماز کے بعد یا اللہ یا عزیزو روزانہ 100 مرتبہ پڑھنے والا کبھی کسی کا محتاج نہ ہوگا، اس کو دنیا و آخرت کی عزت و رفعت ملے گی۔ ایسا شخص کبھی مقروض نہ ہوگا، ایسے شخص کی ہمت ہمیشہ بلند رہے گی اور اللہ تعالیٰ اسے دوسروں کی نگاہ میں باعزت رکھیں گے۔ ہر کوئی اس کی عزت کرے گا، ایسا شخص کبھی ذلیل نہ ہوگا۔ پیارے بھائیو، معلوم ہوا کہ اللہ کا نام یا عزیز ہو، ملازمت میں بحالی، دوسروں کی غلامی سے چھٹکارا، دشمن پر غلبہ، حکام اور ہر ملنے والے کو اپنی طرف مائل رکھنے کے لیے، باعزت زندگی بسر کرنے کے لیے اور دیگر ایسے معاملات جن میں غلبہ درکار ہو نہایت مؤثر ہے۔ اس نام کے وظائف کو خود بھی اپنی حاجات کے حصول کے لیے کریں اور ان وظائف کو صدقہ جاریہ کی نیت سے دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کی جائز شرعی حاجات کو پورا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔